प्रॉपर्टी के हुसूल में ओवरसीज पाकिस्तानियों को किन मुश्किलात का सामना है? मुल्क में ओवरसीज पाकिस्तानियों की सरमायाकारी में हुकूमत किस हद तक संजीदा? ओवरसीज को मुल्क में दरपेश मसाइल का अजाला कौन करेगा? पॉलिसीज क्या हैं? नाज़रीन, रुपया पैसा में आपको खुशामदीद कहते हैं। मैं हूं अली नासिर। आपको पता है कि हम ज़्यादातर माशी मामलात को आपके सामने लेकर आते हैं और उसके साथ जो है आवाम का एक रिश्ता जोड़ते हैं, जो आवाम के नज़दीक मौज़ूआत हैं उनको हाईलाइट करते हैं। कल के प्रोग्राम की बड़ी बाज़गश्त रही बुनियादी तौर पर, क्योंकि लोगों ने व्हीकुलर ट्रांसपोर्ट और ख़ास तौर पे ऑटो इंपोर्ट पॉलिसी के बारे में हमसे पहले इतना ज़्यादा मुफस्सिल प्रोग्राम नहीं किया था। आज भी हम इसी तरह का एक मौजू लेकर आए हैं जिसका ताल्लुक जो है वो आम आदमी की ज़िंदगी से भी है, और अगर देखा जाए तो मैक्रो इकनॉमिक पर्सपेक्टिव के अंदर मुल्क की डेवलपमेंट के लिए भी वो बहुत ज़्यादा अहम है। आपको पता है ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़ जो हैं उनका बड़ा अहम किरदार है, और बैनुल-अक़वामी सतह के ऊपर जो भी लोग अपने मुल्क के अलावा किसी और मुल्क में रहते हैं, किसी और देश में रहते हैं, परदेश में रहते हैं, अपने मुल्क के लिए बहुत सारे फ़वाइद लाते हैं। अमूमन आपने सुना होगा मुझे बात करते हुए मैं थोड़ा सा इस मौजू के ऊपर थोड़ा अग्रेसिव हो जाता हूँ, क्योंकि मैं ऐसा महसूस करता हूँ कि ओवरसीज़ पाकिस्तानी जो हैं पाकिस्तान के लिए वो कुछ नहीं कर रहे जो उन्हें करना चाहिए। लेकिन वो तो एक मुख्तलिफ मौजू है। इस पर मैंने काफ़ी मरतबा ये बात भी रेज़ की है कि ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़ के पास जो अपॉर्चुनिटीज़ अवेलेबल हैं कि वो हमारे मुल्क के एम्बेसडर्स हैं, उनको चाहिए कि वो ज़्यादा से ज़्यादा फ़ॉरेन इन्वेस्टमेंट भी पाकिस्तान लेकर आएँ। लेकिन यहाँ एक अहम चीज़ ये है कि फ़ॉरेन इन्वेस्टमेंट तो वो लाएंगे, जब लाएंगे उनकी अपनी इन्वेस्टमेंट जो है वक्तन फ़वक्तन पाकिस्तान आती रहती है। अफसोस की बात यह है कि पाकिस्तान के अंदर हुकूमत भी हो, प्राइवेट सेक्टर भी, उनको इतने ज़्यादा अपॉर्चुनिटीज़ फॉर इन्वेस्टमेंट नहीं देती। इस वजह से वो मजबूर होते हैं कि वो रियल एस्टेट की जो इंडस्ट्री है उसके ऊपर वो ज़्यादा फोकस करते हैं जब वो इन्वेस्ट करते हैं। और चूँकि हमारे यहाँ ज़्यादातर ये भी एक अजीब सी बात है कि मज़दूर तबका या मिडिल क्लास तबका जब बाहर जाता है तो अपने पैसे रियल एस्टेट की तरफ भेजता है। जो अमीर तबका होता है वो पाकिस्तान में ज़लज़ला या सैलाब आने पर मुशर्रफ या इमरान खान की स्पीच का टिकट ख़रीद लेते हैं। खैर, उनकी अपनी कंट्रीब्यूशन है। यहाँ पर मैं अपने अहम मेहमानों का तारुफ कराता चलूँ। मेरे साथ आज स्टूडियो मौजूद हैं जनाब मेजर रिटायर्ड हारून रशीद साहब, जो कि CEO हैं मग्गू रियल एस्टेट कंसल्टेंट एंड डेवलपर्स के। आपको वेलकम करता हूँ शो में। और इनके साथ मौजूद हैं जनाब आसिफ समसम साहब, फॉर्मर चेयरमैन सदर्न रीजन आबाद। आसिफ समसम साहब, आपको भी मैं वेलकम करता हूं स्टूडियो के अंदर। बहुत शुक्रिया। और आप दोनों से गुफ्तगू का आगाज़ करता हूं, लेकिन सबसे पहले मैं कोशिश करता हूं कि आसिफ समसम साहब से जानने की ये कोशिश करूं कि आसिफ साहब, बुनियादी तौर पर मैंने ये देखा है कि बैनुल-अक़वामी सतह के ऊपर पाकिस्तानी बहुत सारे मौजूद हैं और वो चाहते हैं कि जनाब पाकिस्तान के अंदर वो आकर इन्वेस्ट करें। उनके पास अपॉर्चुनिटी अवेलेबल होती है रियल एस्टेट प्रोजेक्ट्स की, लेकिन हमारे यहाँ रिलायबिलिटी और क्रेडिबिलिटी का एक बहुत मेजर इशू होता है। और दूसरा इशू ये होता है कि जो है वो किस तरह से ईज़ ऑफ ट्रांजैक्शन हो। आपको पता है कि माज़ी करीब के अंदर ही मैं उससे कह लूँ कि वन साइडेड जो हुआ करती थी एग्रीमेंट वो अब ख़त्म हो गई है, जिसकी वजह से जो बायर है उसका फ़िज़िकली पाकिस्तान में होना ज़रूरी है अगर वो रजिस्ट्रार के दफ्तर में जाकर परचेज़ करता है। इसकी वजह से भी कुछ इश्यूज़ क्रिएट हुए हैं। शुरू इसी से कर लेते हैं कि डॉक्यूमेंटेशन और ईज़ ऑफ परचेज़, इसके मुतालिक हमें कुछ बताएं कि फ़ॉरेन इन्वेस्टर कंप्यूटर पे बैठा बैठा ही जो है वो प्रॉपर्टी परचेज़ कर ले तो अच्छा है। इसके लिए क्या आसानी पैदा की जा सकती है, ना कि वो पाकिस्तान आए, यहाँ पर आए, सारा सरमाए की लेन देन करे, ख़ुद भी इनसिक्योर हो और उसका वक्त भी सर्फ हो। जी। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। बहुत शुक्रिया अली नासिर भाई, आपने हमें ये एक फोरम पे हमें मदऊ किया। और रियल इस्टेट के हवाले से मैं इससे पहले भी आपके प्रोग्राम देखता रहा हूँ। बहुत हौसला अफजा प्रोग्राम होते हैं आवाम के लिए भी और स्पेशली हम सब इंडस्ट्री के लोगों के लिए भी। जैसा कि आपने कहा कि फ़ॉरेन इन्वेस्टमेंट और ओवरसीज़ पाकिस्तानी, मैं पहले ओवरसीज़ पाकिस्तानी की बात करता हूँ। ओवरसीज़ पाकिस्तानी उनको कहा जाता है, जो एक कॉमन बात है कि जो पाकिस्तान से बाहर रह के अपना रोज़गार के सिलसिले में बाहर हैं
اور وہ وہ ان کی کوشش ہوتی ہے کہ اپنے ملک میں بھی ان کا ایک گھر ہو, ان کی کوئی پراپرٹی ہو جو کہ وہ اپنے فیوچر میں اپنے لیے, اپنے بچوں کے لیے سیف سائڈ. جیسے کہ دنیا کے حالات ہیں, آپ کو پتہ ہے حالات دنیا کے اس نہج پہ پہنچ چکے ہیں کہ میں سمجھتا ہوں کہ سروائیو کرنا مشکل ہے اسپیشلی پاکستانیوں کا, اور ان کی بھرپور کوشش ہے کہ پاکستان میں ریئل اسٹیٹ سیکٹر میں انویسٹمنٹ کی جائے. تھوڑی سی ہسٹری ڈاکومنٹیشن کی بعد میں کرتا ہوں, تھوڑی سی ہسٹری میں جانا چاہوں گا. 2013 سے پہلے میں آپ کو پاکستان کے حوالے, ریئل اسٹیٹ کے حوالے سے یہ بتا دوں کہ یہاں پر اوورسیز پاکستانی نے انویسٹمنٹ کرنا چھوڑ دی تھی. اس کی وجہ جو تھی وہ صرف اور صرف لا اینڈ آرڈر کی سچویشن تھی. اور آپ کو پتہ ہے میڈیا میں جب ایک خبر چلتی ہے پوری دنیا میں, آپ کو پتہ ہے کہ وہ خبر جو ہے وہ وائرل ہو جاتی ہے, تو ایک طرح سے وہ امپیکٹ یا وہ امیج بن چکا تھا پاکستان کا کہ لوگوں نے پاکستان میں پیسہ بھیجنا, میں پاکستانیوں کی بات کر رہا ہوں, میں فورن انویسٹرز کی بات نہیں کر رہا ہوں, انہوں نے پاکستان میں اپنا پیسہ بھیجنا چھوڑ دیا تھا. لیکن اللہ کا شکر ہے کہ 2013 کے بعد سے جو رد الفساد, ضرب عضب شروع ہوا, پھر اس کے بعد رد الفساد جو اب چل رہا ہے, تو اس کا سب سے بڑا ثمر وہ یہ تھا اللہ تعالیٰ کے فضل سے کہ یہاں پر لا اینڈ آرڈر کی سچویشن آئیڈیل ہو گئی. اور وہ پیسہ جو پاکستانی, یعنی میں ان پاکستانیوں کی بات کرتا ہوں, ان انویسٹرز کی بات کرتا ہوں جو پاکستان میں کاروبار کرتے ہیں, جن کا اوورسیز پاکستانی اسٹیٹس نہیں ہے, وہ اپنا پیسہ باہر لے جاتے تھے. آپ کو پتہ ہے یو اے ای کی مارکیٹ تھی, ملیشیا کی مارکیٹ تھی, لنڈن تھا, یورپ تھا. وہ انہوں نے بجائے ان کے کہ وہ باہر لے جاتے, اس کے بجائے جو باہر پاکستانی جو روزگار کے سلسلے میں ہیں یا جو اپنا کاروبار کر رہے ہیں, انہوں نے پاکستان میں پیسہ ریئل اسٹیٹ سیکٹر میں لگانا شروع کر دیا. اور آپ یقین کریں کہ یہ 2013 سے لے کے 2017 تک کی میں بات کروں گا, کیونکہ 2018 کی ابھی بگننگ ہے. جب میں یہاں پہنچا ہوں, یا آپ دیکھ رہے ہیں کہ ہم جب 2018 میں جس حالت میں ہم یہاں پہنچے ہیں, تو اب آتے اتنی لیٹ می گیٹ بیک ٹو یو آن دس ون, کیونکہ آپ نے کافی تاریخ کے جو ہے پنے کھول دیے ہیں. کچھ چیزیں ایسی ہیں جن کے اوپر میں آپ سے متفق نہیں ہوں, لیکن میں آج اپنی رائے نہیں دینا چاہتا, آج میں آپ لوگوں کی بات سننا چاہتا ہوں. تو میں چاہوں گا کہ میجر ہارون صاحب کی جانب بھی جاؤں. میجر صاحب, تاریخ کے انہوں نے کچھ پنے کھولے. بنیادی بات یہ بھی ہے کہ لوگوں کا جب کانفیڈنس, اوورسیز پاکستانیوں کا کانفیڈنس پاکستان میں بڑھتا ہے, تو ہم دیکھتے ہیں کہ واپس سرمایہ آنا شروع ہوتا ہے. ظاہری بات ہے پاک فوج کا ایک بڑا اہم کردار رہا, وہ ہائی لائٹ کر دیا آصف سمسم صاحب نے کہ وہ جو میں کہوں گا یک کے بعد دیگرے بار بار آپریشنز کے نتیجے میں اب دہشت گردی کافی حد تک قابو میں آ گئی, تو یہ ایشو اب کافی حد تک ریزالو ہو گیا ہے. اب ڈو یو فورسی کہ وہ جو فارمر گلوری اب واپس آئے گی پاکستان کے اندر, اور فارن انویسٹر اور اوورسیز پاکستانی کا پیسہ واپس آئے گا پاکستان کے اندر؟ تھینک یو ویری مچ. جیسے کہ آصف سمسم صاحب نے آپ کو تھوڑا بیک گراؤنڈ ہسٹری بتائی ہے. دیکھیں 2013 کے بعد ہے نا, بائی دا ٹائم میں دو تین چیزیں اور بھی ڈیولپ ہوئی ہیں جو آصف صاحب اس کو ہائی لائٹ کرنا چاہ رہے تھے. سلائٹلی آپ کو ہنٹ کیا ہے انہوں نے کہ جو پوری دنیا میں جو ہے نا مسلمانوں کے خلاف ایک سمجھ لیں ایک طرح سے ایک ریفٹ کریٹ ہو گئی ہے, اور اسپیشلی پاکستانیوں کے خلاف. ٹھیک ہے, ان کو ٹیررسٹ ڈکلیئر کر رہا ہے. تو جتنے اسٹیبلش پاکستانی ہیں اور جتنے تھوڑے سے جو وہاں پر بھی سیٹلڈ ہو گئے ہیں, وہ سب چاہتے ہیں کہ ان کا ایک سیکنڈ ہاؤس پاکستان میں ہو, چاہے لاہور میں ہو, چاہے پاکستان میں کہیں پر بھی ہو. یو نو واٹ, اچھا سوری آئی ڈونٹ وانٹ ٹو انٹرپٹ یو. پرابلم پتہ ہے کیا ہے, پاکستانی اوورسیز جاتے ہیں, کبھی کسی سوسائٹی میں جا کے انٹیگریٹ نہیں ہوتے, وہاں بیٹھ کے پورا دن پاکستان کے ٹی وی چینل دیکھتے ہیں اور یو کرتے رہتے ہیں کہ جی اب پاکستان میں یہ ہو گیا, اب پاکستان میں وہ ہو گیا. تو سوری یہاں پر تھوڑا, کیونکہ میں جزوی طور پر یہ پرابلم ہے, دے ڈونٹ انٹیگریٹ. یہ اچھی بات ہے, ان کا پیسہ پاکستان آنا چاہیے انٹیگریٹ. I disagree with you because if you see کہ 2013 سے جو اوورسیز پاکستانیوں کی انویسٹمنٹ شروع ہوئی, میں آپ کو ایک بات بتا دوں کہ میرے پاس ڈیٹا ہے کہ ابھی جیسے بیریا ٹاؤن ہے, اس کے جو کلائنٹس ہیں وہ 400,000 اوورسیز ہیں, 400,000. اور بیریا ٹاؤن آپ کو پتہ ہے لاہور پہ پنڈی بھی بنا, لاہور بھی بنا, کراچی بھی بنا. تو ابھی بھی صرف کراچی کا میں آپ کو ڈیٹا, نہیں آپ نے ذکر شروع کیا آصف سمسم صاحب کے چہرے کے تاثرات تبدیل ہو گئے. نہیں میں صرف مجھے دکھائی دے رہے ہیں ان کے چہرے کے تاثرات. ایسی بات ٹھیک ہے آپ بتائیں. میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ ناٹ اونلی بیریا ٹاؤن, آپ دیکھیں ڈی ایچ اے جو ہے اس کے اندر بھی پورے آل اوور پاکستان. اور میں آپ کو آصف سمسم صاحب آپ کو زیادہ بتا دیں, آباد والوں کی چھیڑ ہے یہ. اب میں چھوٹی سی بریک لینی ہے.
ब्रेक के बाद जब आओ तो इस मौजू के ऊपर हम बात करेंगे, क्योंकि बात ये है कि ये भी एक बड़ा अरसे से चलने वाला एक चैलेंज है। हमारे यहाँ अच्छी अगर कंस्ट्रक्शन करेंगे, अच्छी रियल एस्टेट डेवलपमेंट करेंगे, फॉरेन इन्वेस्टमेंट भी आएगी, ओवरसीज़ पाकिस्तानी भी आएगा। मेजर हारून साहब ने सही हाईलाइट किया, लेकिन इस बारे में बात करेंगे। लेट्स टेक अ शॉर्ट ब्रेक। नाज़रीन, वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। अगर आपको ये बता दिया जाए कि कभी कभार ब्रेक के दौरान क्या बात हो रही होती है तो शायद आप तिल मिला के या घबरा के अपनी कुर्सी पर भी बैठ ना सकें सही से। लेकिन क्या करें, कुछ बातें बताने की और कुछ छुपाने की होती हैं, लेकिन मैं कोशिश करता हूँ कि सब बता दूँ। यहाँ पर मेरे साथ फाजिल मेहमान मौजूद हैं, जनाब मेजर हारून रशीद साहब, और इनके साथ मौजूद हैं जनाब आसिफ समसम साहब। किसी तारुफ के मोहताज नहीं, दोनों का ताल्लुक जो है बिल्डिंग कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री से। तारुफ मुख्तसर रख रहा हूँ ताकि गुफ्तगू हो सके। ब्रेक पे जाने से पहले मेजर हारून रशीद साहब की बात मुकम्मल नहीं हो सकी, तो जनाब मेजर रिटायर्ड हारून रशीद साहब, थोड़ा बताना पड़ता है, थोड़ा रिटायर्ड मैं लगाता नहीं, लेकिन कहीं कोई लोग आपको। थैंक यू वेरी मच। तो यहाँ पर मैं चाहूँगा कि थोड़े से इसमें आपकी जो बात है वो मुकम्मल हो जाए, ख़ास तौर पे जो आप जिस ज़िम्न में बात कर रहे थे ओवरसीज़ इन्वेस्टमेंट की। फिर उसके बाद मैं आसिफ समसम की तरफ जाता हूँ। देखिए जी, मैं ये कह रहा था कि अभी भी अगर आप देखा जाए तो यूँ देखा जाए कि पहले तो आप ये देख लें कि जो ओवरसीज़ पाकिस्तानी है ना, वो तकरीबन 1 बिलियन मंथली भेज रहे हैं। 1 मिलियन पैसा कहाँ जा रहा है? वो पैसा उसका 50 to 60% जो जाएगा ना, या तो वो करेंसी में जाएगा या स्टॉक एक्सचेंज में जाएगा, और द सेफेस्ट इन्वेस्टमेंट इज़ द प्रॉपर्टी। तो वो प्रॉपर्टी में जाता है, चाहे वो शहर की प्रॉपर्टी हो, पाकिस्तान में कहीं पर एग्रीकल्चर लैंड हो, या कोई वैसे ही प्लॉटिंग हो, या अपने लिए कोई घर बनाना हो, ओवरसीज़ का पैसा उधर ही जाता है। लेट्स सी अब जैसे जो कि क्योंकि पाकिस्तान में जो कराची एंड लाहौर, कराची इज़ द हब ऑफ द पाकिस्तान, यहाँ पर बिजनेस हब है, तो ज़्यादातर जो पैसा होता है ओवरसीज़ का यहीं पर आ रहा है। सैचुरेट हो गया ना कराची? No, इस वक्त कराची सैचुरेट हो गया। It is not saturated. How can you say that it is Because saturated? urban कराची जो है इट इज सैचुरेटेड। कहाँ जगह है उसके अंदर? नहीं, जगह नहीं है तो हाई राइज तो बन रही है ना, जगह नहीं है, बहुत सारी जगह है, ऐसा तो नहीं है ना। पूरा आप देखें, आगे इधर खोरंगी साइड पे चले गए, नॉर्थ की साइड पे चले गए, सुपर हाईवे पे चले जाए, आप कहीं पर भी चले जाए, लैंड ही लैंड है ना। लेट मी कम बैक टू यू ऑन दैट वन। मैं आज समसम साहब की जानिब दोबारा से जाता हूँ। ये जनाब आसिफ साहब, बुनियादी तौर पर बात ये है कि ओवरसीज़ इन्वेस्टर जो है ना, वो कंस्ट्रक्टेड यूनिट पे जब जाता है तो अपार्टमेंट की तरफ इतना नहीं जा रहा। आपका क्या ख्याल है, अपार्टमेंट और फ्लैट की तरफ वो जाएगा, या जिसे आप कह सकते हैं बिल्ट अप यूनिट इन द सेंटर ऑफ कराची लेगा? ये मुझे थोड़ा सा एक्सप्लेन करें। देखिए, पहले आपकी बात ठीक है, पहले ऐसा नहीं था। पहले जो है वो ज़मीन या लैंड या बेंगलोर की तरफ जाते थे, लेकिन अब पिछले 3 साल से सिनेरियो चेंज हो गया है। अब लोग अपार्टमेंट की तरफ आने लगे हैं, क्योंकि बहुत अच्छी कंस्ट्रक्शन शहर में होना शुरू हो गई है। और जैसे आपका जो ये मौजू था कि जो ओवरसीज़ पाकिस्तानी हैं उनको क्या मुश्किलात हैं, तो मैं थोड़ा सा एक्सप्लेन कर दूं कि ओवरसीज़ पाकिस्तानी ज़मीन में भी इन्वेस्टमेंट करना चाहता है और घर भी बना हुआ, स्पेशली जो अपार्टमेंट्स आजकल बन रहे हैं अच्छे, उनमें वो इन्वेस्टमेंट करना चाहता है। लेकिन जो तकलीफ़ है, जो परेशानी है, देखें, बेयकीनी की सूरत हाल 2013 से पहले तक मौजूद थी। सर अब तो ख़त्म हो गई ना, अब तो ऊपर जारी की। मैं उसी पे आ रहा हूँ। अब 2013 के बाद जब ये इंडस्ट्री ने ग्रो करना शुरू किया, तो आप खुद विटनेस हैं, पूरी पाकिस्तान के अवाम उसकी विटनेस है कि किस तरीके से हर्डल्स उस इंडस्ट्री को ग्रो होने से रोकने के लिए। और मैं तो कई चैनल पे ये पहले भी कह चुका हूँ कि देखें, फॉरेन इन्वेस्टमेंट आने का सबसे बड़ा रास्ता हमारे पास रियल इस्टेट सेक्टर है। ये वो सेक्टर है, जैसे कि अक्सर बात की जाती है कि जी एक्सपोर्ट जो है वो बहुत अच्छा, बड़ी अच्छी इंडस्ट्री है जो फॉरेन करेंसी हमारे पाकिस्तान में लेके आती है। मैं आपको बताऊं, ये उससे भी अच्छी इंडस्ट्री है, इसलिए कि एक मिनट लेट मी कंप्लीट। उसमें आपको कोई चीज़ बेचनी पड़ती है तो वो आपको पैसे देता है, वो चीज़ आपके मुल्क से बाहर जाती है। रियल इस्टेट सेक्टर वो वाहिद सेक्टर है कि आपकी ज़मीन आपके शहर में, आपके मुल्क में है, और उसके लिए आपके पास फॉरेन करेंसी या फॉरेन रिमिटेंस आ रही है। तो अगर आप अनस्टेबिलिटी करोगे रोजाना की बुनियाद पे, कोई ना कोई ऑर्डर आप देख लें, आप तारीख उठा लें 1 साल की। मैं आपसे जो गुजारिश करना चाह रहा हूँ वो ये है कि क्लियरली जो सब्जेक्टिव बात की है आपने दुरुस्त की है,
لیکن آبجیکٹیولی اسپیکنگ جو ہے، چلیں میں ایک اوور سائز پاکستانی بن کر آپ کو بتاتا ہوں کہ پرابلم کیا ہے. سب سے پرائمری پرابلم یہ ہوتی ہے کہ اپنے کام کاج وہاں پر چھوڑ کر پاکستان آنا، یہاں پر آ کر خود جا کے انویسٹیگیٹ کرنا، سرچ آؤٹ کرنا، پھر ڈاکیومنٹیشن، ایکسپینسز، اور جس طرح کی آپ نے بات کی ہرڈلز کو فیس کر کے پراپرٹی کو پرچیز کرنا، اور پھر اس کی ٹرانزیکشن فیسیلیٹیشن کرنا، کسی طرح ٹرانزیکشن کے پیسے بلڈر، ڈیولپر یا یونٹ اونر کو دینا. یہ اس کے لیے چیلنجز اور پرابلمز ہیں. اور پھر اس کے بعد پوزیشن اور سیکیورٹی آف پراپرٹی، یہ سر اس کے ایشوز ہیں. میں چاہ رہا تھا اس پر بھی تھوڑا سا اگر آپ ہائی لائٹ کریں، پھر میں میجر ہارون صاحب کی جانب. میں آپ کی بات کا جواب دے دیتا ہوں. یہ بات میں نے صحیح کی، پہلے یہ بتائیں اوورسیز پاکستانی بہت حد تک ٹھیک ہے. دیکھیں پوزیشن کی بات ہے، اب معاملات بہت کلیئر ہیں، بہت اچھے ہیں. اچھے ڈیولپرز، برانڈڈ ڈیولپرز ہیں، ان کے اس سارے، کیونکہ دیکھیں ہم نے آباد کو بھی ہم ریپرزینٹ کرتے رہے ہیں اور اب بھی کرتے ہیں. تو ہم آج کراچی کے میں بات کرتا ہوں، سندھ کی بات کرتا ہوں، کوئی ایسا بندہ بلڈنگ بنا ہی نہیں سکتا جو ہمارا ممبر نہ ہو. اور اگر کوئی ممبر ہمارا اگر کوئی ہرڈلز ہے کسی بھی اوورسیز پاکستانی کو اس حوالے سے، اگر ہمارے ڈیولپر کے اینڈ سے ہرڈل ہے، بلڈر کے اینڈ سے ہرڈل ہے، تو آباد اتنا بڑا فورم ان کے لیے موجود ہے اور ہم ہر وقت ان کی مدد کرنے کے لیے تیار ہیں، بغیر کسی کوئی پشو پش کوئی کسی کی نہیں وہ میں ریکگنائز کرتا ہوں. میں یہ کہہ رہا ہوں، یہاں میجر ہارون صاحب کی جانب جاتا ہوں. میجر صاحب کیوں نہ میں اپنی بات کمپلیٹ کر لوں. آپ نے پھر بات کی پوزیشن کی. دیکھیں پوزیشن کا اب ایسا کوئی ایشو نہیں ہے. ڈاکومنٹیشن کی آپ نے 2 بار پہلے بھی ذکر کیا، پھر آپ نے ذکر کیا. دیکھیں ڈاکومنٹیشن وہ ایسی ایک، دیکھیں پراپرٹی جو ہے نا اس کو ریئل اسٹیٹ کہا جاتا ہے. ریئل اسٹیٹ وہ ہوتی ہے جو خود بخود آپ اگر زندہ نہ بھی ہو تو آپ کے ورثہ کو منتقل ہو جاتا ہے. تو ڈاکومنٹیشن کے لیے اگر اس کو یہ تکلیف اٹھانا پڑتی ہے کہ اس کو یہاں آنا پڑتا ہے، رجسٹرار آفس میں جانا پڑتا ہے، تو میں ریکمنڈ کروں گا کہ ان کو آنا چاہیے، خود سگنیچر کرنی چاہیے اور خود رجسٹرار آفس میں جا کے دیکھیں. یہ سارے وہ مراحل ہیں جو آپ فیل کرتے ہیں کہ یہ ضروری ہیں، یہ کرنا ضروری ہے تاکہ جینوینٹی ہو. پہلے اس کی وجہ سے بہت سے مسائل فیس کرنے پڑے. اوورسیز پاکستانی کے ساتھ بہت سارے مسائل، کسی پہ چھوڑنا نہیں چاہیے، خود آ کے اس پراپرٹی کو اپنے نام پہ ٹرانسفر کرنا. میں واپس آتا ہوں، پھر اسی موضوع کو آگے لے کر چلتے ہیں میجر ہارون رشید صاحب کے ساتھ. لیکن یہاں پر لینی ہے ہمیں ایک چھوٹی سی بریک کے بعد واپس آتے ہیں. لیٹس ٹیک اے شارٹ بریک. ناظرین ویلکم بیک آفٹر بریک. گفتگو ہماری جاری ہے. بات کر رہے ہیں ہم بہت ہی عام کہ اوورسیز پاکستانی پاکستان کے اندر کس طرح سے انویسٹ کریں، بالخصوص کیونکہ ریئل اسٹیٹ کی جانب راغب ہوتے ہیں تو کیا ان کے لیے آسانیاں پیدا کی جا سکتی ہیں. میرے ساتھ 2 بہت ہی اہم مہمان شامل گفتگو ہیں. جناب میجر ریٹائرڈ ہارون رشید جو کہ CEO ہیں مگوں اسٹیٹ کنسلٹنٹ اینڈ ڈیولپر کے، اور جناب آصف سمسم صاحب سابق چیئرمین صدرن ریجن آباد. بریک پہ جانے سے پہلے گفتگو ہو رہی تھی. آصف سمسم صاحب نے کچھ چیزیں کلیئر کی اور انہوں نے ایک جو ہے بتایا کہ فورن انویسٹرز کا پاکستان کے اندر اور اوورسیز پاکستانیز کا پیسہ جو ہے وہ کتنا مفید ہو سکتا ہے، ان کے کیا رجحانات ڈیولپ ہو رہے ہیں. اب میں میجر ہارون رشید صاحب کی جانب جاؤں گا. ہارون صاحب، بنیادی طور پر اب آپ جب یہ بات سن رہے تھے تو میں بھی آپ کے ذہن میں کوئی اور بات تھی، آپ کہیں اختلاف کرنا چاہتے ہیں یا جو نکات میں نے بیان کیے اس میں کوئی اضافہ کرنا چاہتے ہیں؟ اوبیسلی بیکاز کہ یہ جو بیسیکلی یہ بلڈرز لوگ ہیں یہ تو فلیٹس بیچ دیتے ہیں، لیکن واٹ اباؤٹ دی لینڈ، جو لینڈ کی ہوتی ہے، جو واٹ اباؤٹ دی لینڈ جو سوسائٹی سے لوگ اوورسیز لیتے ہیں، اس کے اندر تو ضروری نہیں ہے اس سوسائٹیز کے اندر کے بائر کا ہونا ضروری ہے. بائر ہے نا وہ اتھارٹی دے دیتا ہے، اتھارٹی پہ ان کا ٹرانسفر ہوتا ہے. یس آن دا ٹائم آف دی سیل دے آر پریزنٹ، دے مسٹ بی پریزنٹ، اور یہ ہونا چاہیے کہ بائنگ کے ٹائم پہ ان کی پریزنس ضروری نہیں ہوتی ہے. جو سب سے بڑا پوائنٹ جو ہے نا، جو سب سے بڑا پوائنٹ وٹ آئی وانٹ ٹو ہائی لائٹ ہیئر، یہ ہے کہ جب اوورسیز کو آپ نے ان کے پیسوں کو پہلے ٹیکس ایگزمپٹڈ کیا ہوا ہے، ٹھیک ہے، لیکن جب اگر ادھر یہ لینڈ لیتے ہیں، فلیٹ لیتے ہیں، کچھ بھی لیتے ہیں، ان کو اوپر بائنگ ٹیکس پڑ جاتا ہے.
फिर ये जब सेल करते हैं तो टैक्स पड़ जाता है। बेसिकली ओवरसीज सालों के साथ उधर रह रहे होते हैं, कोई 10 साल से रह रहा है, कोई 20 साल से रह रहा है। अब ये यहाँ पर फाइलर नहीं होते हैं, इन्होंने अपने इनकम टैक्स रिटर्न यहाँ पर जमा कराए हुए नहीं होते क्योंकि इनकी सारी इनकम बाहर की होती है। लेकिन होता ये है कि नॉन फाइलर होने की वजह से एक तो ये बाइंग टैक्स दे डबल दे, सेल पे टैक्स दे डबल दे, ये बड़ी ज्यादती है ओवरसीज के साथ। मैं आपको बता दूं कि जो ओवरसीज की कंट्रीब्यूशन है, और दूसरी बात है कोई लीगलाइजेशन नहीं है, कोई ओवरसीज को फेवरिज्म नहीं है। एयरपोर्ट पे आने के लिए कोई उनको कोई एक्स्ट्रा लाइनों में वो खड़े होते हैं, कोई उनको जैसे हम अगर चैम्बर के मेंबर्स हैं उनके लिए अलग काउंटर्स बने हुए, इनके लिए कोई नहीं है। दे आर द इन्वेस्टर, हम उनके पैसों के ऊपर चल रहे हैं। इनका इतना पैसा आता है, 19 बिलियन यूएस डॉलर ये है ना, रेमिटेंसेस आ रहे हैं पाकिस्तान के अंदर, हर महीने आपको 1 बिलियन यूएस डॉलर है वो आपको भेज रहे हैं। इसके अलावा देखो देयर इज़ यहाँ पर एक जो बेसिकली यहाँ पर ये थोड़ी है कि एक तो लीगल आपकी है ना मार्केट है, एक इलीगल मार्केट है। बैक चैनल से भी इतना पैसा आता है जिसकी कोई काउंटिंग नहीं है पाकिस्तान के अंदर, तो इनका ही पैसा है ना। आप देख लें होटलों के अंदर इतना रश है, वो कहाँ से पैसा आ रहा है? शॉपिंग मॉल्स के अंदर इतना पैसा आ रहा है, इतने सारा रश है, और ना होटल के अंदर कहीं जगह मिलती है अच्छे होटल में, ना शॉपिंग मॉलों में जगह मिलती है। ये सारा पैसा आ रहा है, रेल पे ले रहे हो रही है वो बेसिकली। एक्सपोर्ट क्या है? एक्सपोर्ट तो आपका दिन ब दिन कम होता जा रहा है। 20 बिलियन यूएस डॉलर का एक्सपोर्ट है आपका। और जो गवादर चल रहा है, लाहौर चल रहा है, कराची चल रहा है, रावलपिंडी चल रहा है, ये बिकॉज ऑफ द ओवरसीज। अच्छा, यहाँ पे देखिए, यहाँ पर एक चीज़ और भी है कि ओपन प्लॉट पे स्पेकुलेशन हो सकती है। यहाँ पे आसिफ समसम साहब का एक पॉइंट ये भी था कि लोग अब बिल्टअप यूनिट की तरफ जा रहे हैं। बिल्टअप यूनिट में भी स्पेकुलेशन हो सकती है, लेकिन मेरे ख्याल वो इकोनॉमी की तरफ ज़्यादा कंट्रीब्यूट करता है। क्या ख्याल आपका आसिफ समसम साहब? देखिए कि बिल्टअप यूनिट जो है वो ज़्यादा कंट्रीब्यूट करेगा इकोनॉमी की तरफ या ओपन प्लॉट करेगा? मैं सिर्फ एक फैक्चुअल क्वेश्चन। देखिए इसमें तो कोई दो राय नहीं हो सकती कि बिल्टअप यूनिट जो है वो हम 70 इंडस्ट्रीज़ को, जो लोकल इंडस्ट्रीज़ है उसको हम साथ लेके चलते हैं। 1000 गज का जब प्लॉट अकॉर्डिंग टू रेशो जब कंप्लीट किया जाता है कराची सिटी के अंदर, तो उस पर 30 करोड़ रुपए की, कम से कम 30 करोड़ रुपए की लोकल इंडस्ट्री से परचेजिंग की जाती है, जो कि इनपुट होता है लोकल इंडस्ट्री के अंदर। और मैं समझता हूँ कि अगर जो अरबाब अख्तियार हैं, अगर वो समझे, जैसे आपको पता हाई राइज पे अभी बैन है। अच्छा, बैन की वजह सिर्फ और सिर्फ ये है कि पानी की एक वाटर कमीशन में रिपोर्ट दी गई कि जी पानी की शॉर्टेज है और इंफ्रास्ट्रक्चर इतना लोड बेयर नहीं कर सकता। जबकि हम हर फोरम पे ये बात कहते रहे हैं कि पानी की शॉर्टेज का ताल्लुक मेगा स्ट्रक्चर से नहीं है, बिल्डिंग्स पानी नहीं पीती। हम इंडस्ट्री के लोग हैं, हम बिल्डिंग बनाते हैं, बिल्डिंग ने कभी इटसेल्फ पानी नहीं किया। जो कराची में रहेगा, जो कराची में माइग्रेट होकर आएगा, या जो कराची में रहता है, वो चाहे लो राइज में रहे, रोड पे रहे, कच्ची आबादी में रहे, उसने पानी यूटिलाइज करना है। और दूसरी बात की गई इंफ्रास्ट्रक्चर की, जैसे कि सीवरेज लाइन की है, तो आप यकीन करें कि 2.25 करोड़ रुपए से ज़्यादा के चालान पे किए जाते हैं बेटरमेंट की मद में, इसकी कमर्शलाइजेशन की मद में। 1000 गज की सिर्फ बात कर रहा हूँ, कराची की बात नहीं कर रहा हूँ मैं। बिल्डर इतने साल से, एक बात बोलूँ, बिल्डर इतने साल से लगे रहे, इतनी उन्होंने मेहनतें की। पीर बाबा कराची आए, उनको तो पानी मिल जाता है। पीर बाबा को वो जहाँ पड़ाव डालते हैं, जो काम शुरू करते हैं, उनको पानी मिल जाता है, आपको नहीं मिलता। ये बात बड़ी गहरी की है मैंने। चले मैं आज इसका जवाब वो रेगिस्तान में भी पानी निकालते थे, पीर बाबा आपसे नहीं निकलता। आज एक बात क्लियर कर दूं। आसिफ भाई मौजू से हट रहे हैं। कह रहे हैं सर आने दे, नहीं आने दे, आज इस बात को क्लियर करते हैं। मैं क्लियर नहीं, आप लोगों की छेड़ है वो। नहीं छेड़ नहीं, मैं तंग करता हूँ। आज छेड़ खत्म करते हैं। देखिए बात क्या है, बात ये कि मैंने और भी प्रोग्राम आपके सुने हैं, आपने वक्तन फोक्तन कोशिश की है कि जो है बहरिया के हवाले से बात की जाए। मैं नाम लेके कह रहा हूँ, बहरिया के हवाले से बात मैंने कोशिश नहीं की, खुद ही। सर मैं कह रहा हूँ, मैं तो नाम लेके कह रहा हूँ, लेकिन आप यकीन करें कि जाती तौर पे आसिफ समसम खुश है कराची में जो भी डेवलपर काम कर रहा है, और उसको सपोर्ट करना चाहिए उनका। लेकिन जैसे कि हमने पहले भी कहा, आज भी कहते हैं कि जो भी लीगल काम कर रहा है, जो भी लीगल काम करना चाहता है, अगर उनको भी कोई हर्डल्स हैं, अगर वो समझते हैं कि वो शहर में काम करना चाहते हैं, उनकी कुछ मुश्किलात हैं, उनको कोई हर्डल्स हैं, तो मैं समझता हूँ हुकूमत को उसको भी एड्रेस करना। एक मिनट सर, तशनगी रह जाएगी, क्या करूं? वक्त नहीं तशनगी। अच्छा, एक गुजारिश देखें, मेरी बात कंप्लीट होने दे। आधी बात जो है ना वो कुछ और मतलब लेगी। बात ये है कि अगर कोई बंदा, चाहे वो बहरिया हो, चाहे वो मेरा समसम डेवलपर हो, चाहे वो साइमा ग्रुप, इवन कोई भी हो, अगर वो शहर में काम कर रहा है,
اگر وہ شہر میں تعمیراتی ایکٹیویٹی دیکھیں، جیسے آپ نے کہا بلٹ اپ یونٹ پہ کام ہونے سے ہماری، جیسے میں نے کہا 70 سے زائد انڈسٹری چلتی ہے، آپ یقین کریں اگر بحریہ میں بھی کام ہوتا ہے تو وہ بھی 70 سے زائد ہماری انڈسٹری کو سپورٹ کرتا ہے۔ ہمیں نیگیٹو نہیں سوچنا چاہیے، ہمیں پوزیٹیولی لینا چاہیے۔ ہماری چاہت کیا ہے، میں آپ کو ہم کیا کروں، میری خواہش ہے آپ سے گفتگو جاری رہے۔ ہم چاہتے ہیں کہ بحریہ میں بھی، دیکھیں بحریہ میں بھی کام ہو، لیکن سٹی میں بھی کام ہو۔ وقت بڑی عجیب چیز ہے، یہ وقت کی بات ہوتی ہے، لیکن تشنگی جو رہ جائے گی۔ لیکن بنیادی بات یہ کہ میں گزارش کرتا ہوں، آپ دونوں مہمانوں سے گزارش کرتا ہوں، اور آپ سے بھی خصوصی طور پر گزارش کرتا ہوں، علیحدہ بھی آپ دونوں کو موقع دوں گا مستقبل میں، آگے آنے والے دنوں کے اندر آپ کو دوبارہ سے مدعو کرتا ہوں، یہ بات آپ مکمل کیجئے گا ٹی وی کے اوپر۔ میرے صاحب آپ سے بھی معذرت چاہوں گا، وقت ختم ہو گیا، میں کیا کروں، میرے پاس کچھ ہی لمحات ہیں۔ آپ دونوں کا بہت بہت شکریہ، لیکن یہ بات رہی کہ آپ دونوں کو بلاؤں گا۔ وی ویٹ فار یور میسیجز آن فیس بک۔ یہاں پر میں آپ سے اجازت چاہوں گا، اللہ حافظ۔